अस्सलाम वालेकुम जी। गैलप के सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में तलाक की शरह जो है वो तकरीबन 35 से 40% बढ़ रही है। तलाक इंसान की ज़िंदगी में क्या तबाहकारियाँ लाती हैं, क्या नफसियाती बीमारियाँ पैदा करती है, क्या मसाइल पैदा करती है, इस पे आगे जाके हम बात करेंगे और इसकी वजूहात क्या हैं उन पे भी करेंगे। नफ्सियात की दुनिया डाइवोर्स को किस तरह लेती है और उसके बारे में क्या सोचती है, उस पे भी बात करेंगे। लेकिन तलाक की हमारे मुआशरे में और आम जो जो वेस्ट है उसमें बहुत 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 डिफरेंस है। हमारे यहाँ सोसाइटी में ये है कि पेरेंट्स अपनी बेटियों की परवरिश करते हैं। हस्बैंड कमाता है, माँ घर में खिदमत करती है और इनकी फीसिस और इनके सारे जो एक्सपेंसेस हैं वो पूरे करते हैं। अपने पेट को काट के और अपनी हड्डियों को अ, क्या उसे कहते हैं कि जलील ख्वार करके तो बच्चों को पाला जाता है। ये बच्चों पर एहसान नहीं। आप जानते हैं कि पेरेंट्स जो अपनी औलाद से मोहब्बत करते हैं, वो दर हकीकत अपनी औलाद से मोहब्बत नहीं करते, वो खुद से मोहब्बत करते हैं। उनकी औलाद ने तो कभी उन्हें नहीं कहा कि उन्हें पढ़ाएं। जब बच्चे को शऊर आएगा, बच्चा तभी कहेगा कि जी मुझे आप पढ़ाएं। लेकिन पेरेंट्स पढ़ाते हैं। सोसाइटी का और मीडिया का इसमें बहुत बड़ा रोल है। जो बच्चा नहीं पढ़ता या जो बच्ची नहीं पढ़ती, उसका मुर्द इल्ज़ाम उसके पेरेंट्स को ठहराया जाता है। जब पेरेंट्स बच्चों के ऊपर लाखों रुपया खर्च करके या जितनी भी उनकी कैपेसिटी है वो खर्च करके उनको पढ़ाते हैं और बच्ची के की शादी के लिए आजकल एक छोटी से छोटी शादी जो है वो 8 से 10 लाख रुपए में हो रही है। पेरेंट्स 8 से 10 लाख रुपया या तो कर्ज उठाते हैं या को कमेटियां डालते हैं। जिस क्लास का भी बंदा है वो अपने लेवल के मुताबिक बेटी की शादी करता है। जब शादी होती है तो पाकिस्तान में तलाक की आप राइजिंग रेशो देखें कि किस तादाद से बढ़ रही है। आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट या तहसील कोर्ट्स में चले जाएं, आपको हर फैमिली कोर्ट में 75 केसेस आपको मिलेंगे। मोर देन 50 तो हर फैमिली कोर्ट में केसेस लगे हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में 5, 10, 15, 20 कोर्ट तो होती ही हैं। लाहौर में इससे बहुत ज़्यादा है। तो जब आप अगर 50 केसेस भी ज़हन में रखें और 5 कोर्ट भी रखें तो आप देखें कि इतने केसेस डेली सुने जा रहे हैं। यानी एवरेज आप लें तो पाकिस्तान में 1000 से 1500 केसेस जो है महाना वो कोर्ट्स में सबमिट हो रहे हैं। हम जो वकला प्रैक्टिस करते हैं हम जानते हैं कि फैमिली कोर्ट्स में हमारा कोई भी रोल नहीं होता। डाइवोर्स खुले की हद तक हमारा कोई रोल नहीं होता। हम रोबोटिक्स करैक्टर से भी कम है। हमारा वर्जन ही नहीं लिया जाता। कोर्ट्स के जहन में है कि औरत सच बोल रही है और आदमी जो है वो झूठा है और एक टाइम फ्रेम होता है। उस टाइम फ्रेम में उसके हुला की डिक्री करना होती है। अगर कोर्ट्स नहीं करती तो उनको सुपीरियर कोर्ट से पूछा जाता है कि आप इनको इनकी डिक्री क्यों नहीं कर रही। लेकिन इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है? अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह बकरा आयत नंबर 226 से लेके 237 तक 9 आयत में अल्लाह ताला ने तलाक के मामलात बयान किए हैं। हर आदमी पढ़ सकता है। उसके बाद सूरह तलाक में अल्लाह ताला ने एक आयत से लेके 7 आयत तक यानी 16-17 आयत हैं कुरान की जिनमें अल्लाह ताला तलाक को एड्रेस करता है। अल्लाह ताला सबसे पहली बात जो करता है, अल्लाह ताला ये कहता है रिकॉन्सिलिएशन। रिकॉन्सिलिएशन हमारे सिस्टम में भी है, लेकिन वो रिकॉन्सिलिएशन नहीं जो अल्लाह ताला चाह रहा है। अल्लाह ताला सूरह निसा में फरमाते हैं कि जब मियाँ और बीवी में कोई अनबन हो जाए तो शुखा का वर्ड यूज़ होता है कि बैनहुम, एक लड़की की तरफ से एक लड़के की तरफ से बैठें और इनकी रिकॉन्सिलिएशन करा दें। अल्लाह ताला ने एक सिस्टम तो वज़ा कर दिया, ड्यू प्रोसेस भी बता दिया कि आप एक एक आदमी उधर से आ जाए, एक उधर से आ जाए और इनके दरमियान सुलह कराएं। लेकिन अल्लाह ताला ने इसमें यह फरमाया है कि मेरा ओपिनियन भी ले लो, मैं ये चाहता हूँ सुलहुल खैर, कि सुलह में खैर है। अल्लाह अपना ओपिनियन भी दे रहा है, आपको रोक नहीं रहा तलाक लेने से या देने से, लेकिन अल्लाह अपना ओपिनियन दे रहा है कि सुलह में खैर है।
ٹھیک ہے، آیت نمبر 1 ہے سورۃ طلاق کی، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے طلاق دینے والے، تجھے کیا معلوم، یعنی تو طلاق دے رہا ہے، تجھے کیا معلوم خدا اس کے بعد رجعت کی کوئی سبیل پیدا کر دے۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، تم مرد کو یہ ایڈریس کر رہے ہیں کہ تم یہ نہ سمجھو کہ تم طلاق دے دو گے تو اس کی زندگی برباد ہو جائے گی، ہم اس کے لیے کچھ اچھا بھی ارینجمنٹ کر سکتے ہیں، ہم اس پر قادر ہیں۔ دیکھیں، طلاق لینا یا خلا لینا ہر عورت کا حق ہے، لیکن مرد کے رائٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ مرد عورتوں پر حاکم ہے۔ جب بھی فیمنزم میں یہ والی آیت کوٹ کی جاتی ہے تو یہ آؤٹ آف کنٹیکسٹ کوٹ کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ مرد عورتوں پر حاکم ہے، وہ مرد، کیونکہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کیونکہ مرد عورتوں پر اپنا مال خرچ کرتے ہیں، یعنی ہسبینڈ حاکم کہا گیا۔ اللہ نے یہ اس طرح حاکم مطلق نہیں کہا گیا کہ عورت کو غلام ہے، کو پاؤں کی جوتی ہے، کہ آپ اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کرتے رہیں، ایسے اللہ نے نہیں کہا۔ اللہ قرآن میں تو جگہ جگہ کہتا ہے کہ عورتوں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ اچھا حسن سلوک کرو۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ عورت کو یہ والا مقام دے؟ یہ نہیں ہے، آؤٹ آف کنٹیکسٹ یہ آیت پیش کی جاتی ہے۔ تو جب مرد کو سنا ہی نہیں جاتا کورٹ میں، تو مرد کے اندر بھی ڈپریشن رائز ہوتا ہے۔ پھر اس کے بچے ہیں، ہمارے جو لاز بنتے ہیں وہ ون سائیڈڈ بنتے ہیں۔ یعنی لیجسلیچر نے اگر اپنے ذہن میں یہ قانون، اپنے ذہن میں یہ بات رکھ لی ہے کہ اس نے عورت کو حقوق دینے ہیں، تو پھر اس نے عورت کو ہی ون سائیڈڈ لے کے چلنا ہے، اس میں مرد کی بات ہوگی نہیں۔ اور اگر مرد کو حقوق دینے ہیں تو پھر مرد کو ہی لے کے چلنا ہے۔ تو ابھی ہمارے پاس جو پریکٹس ہو رہی ہے خلا کی، اس میں بس یہ سلوگن دیا گیا ہے کہ عورت کے حقوق آگے رکھنے ہیں۔ عورت کے حقوق رکھیں، آپ ہونے بھی چاہیے، کوئی سوسائٹی بن ہی نہیں سکتی عورت کے رائٹس کے بغیر، لیکن اس میں مرد کو بھی تو سنا جائے، مرد کو یہ پورا اپنا ورژن پیش کرنے کا موقع دیا جائے۔ ہاں، یہاں پر مرد اپنا ورژن پیش کرتا ہے، لیکن وہ آل ان وین، سب کچھ فارغ ہے، وہ کچھ بھی کہہ لے۔ اگر عورت نہیں بسنا چاہتی تو مرد اس کو نہیں بسا سکتا۔ اسلام بھی زبردستی کے رشتوں کا پابند نہیں، آپ کو پابند نہیں کرتا، ہمیں پابند نہیں کرتا، لیکن کہنے سے یہ مراد ہے کہ ایک لڑکی جب اتنا اس کی شادی پہ اخراجات ہوں، جب پیرنٹس اس کو کسی کے گھر بھیجتے ہیں اور اس کو یہ پتہ ہو کہ میں کچہری جاؤں گی اور میرا تھوڑا بہت خرچہ ہوگا، اور اس کے بعد میں اپنا خرچہ بھی لوں گی، جب چاہوں گی اس سے خلا بھی لے سکتی ہوں، اور اگر میرے بچے ہیں تو میں بچوں کا خرچہ بھی لوں گی، اور اس کی پراپرٹیز کرکی کرا کے بھی کورٹ مجھے میرے پیسے دے گی۔ تو آپ یہ بتائیں کہ پاکستان میں یا کسی بھی مسلم کنٹریز میں جہاں پہ مسلم لاز ہیں، وہاں پہ فیملی سسٹم کیسے چلے گا؟ اسی کے تناظر میں آپ کے گوشوار ایک سٹڈی کرتا ہوں جو مورگن اینڈ سٹینلی کی سٹڈی ہے۔ مورگن اور سٹینلی کہتا ہے کہ 2030 تک، 2030 تک 45% عورتیں جو ہے وہ بغیر شادی کے ہوں گی، یعنی کہ وہ ڈائیورسی ہو جائیں گی، اور ان کے بچے بھی نہیں ہوں گے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ اسٹیٹسٹکس مورگن نے کہاں سے لیے؟ اس نے اسی سوسائٹی سے لیے کہ اتنی شادی نہیں ہو رہی جتنی ڈائیورس ہو رہی ہیں۔ اس میں ایک چیز ہے، عورت کے ذہن میں ایک بات بٹھا دی گئی ہے کہ کورٹ آف لا تمہارے حق میں ہے، مرد کو سنا ہی نہیں جائے گا، تمہاری بات ہی مانی جائے گی، اور یہ پلگ اینڈ پلے ہے، ادھر تم فائل کرو گی اور ایک ٹائم پیریڈ میں کاؤنٹ ڈاؤن چلے گا اور تمہیں خلا ڈگری ہو کر مل جائے گا۔ اس کے بعد اس کی زندگی میں کیا ہوگا وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بیان کروں گا۔ اس وقت عورت جیت جائے گی، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ جیت جائے گی، لیکن وہ کتنا ہارے گی، اور یہ سوسائٹی جس نے اس کو ڈائیورس یا خلا دیا ہے، اس کے بعد میں کیا حال کرے گی، اس پہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کروں گا۔ السلام علیکم۔